कोर्ट के हुक्म के बाद मंदिर की बहाली पर काम तेजी से जारी। आला अफसरान दिन भर काम का मुआयना करते रहे। इंतजामिया के मुताबिक भोंग मंदिर की तज़ीनो आराइश का काम जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। पुलिस के मुताबिक मंदिर गिराने के वाक़े में अब तक 20 से ज़ायद मुल्ज़िमान गिरफ्तार हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मंदिर हमले के मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट का कमिश्नर रहीम यार खान की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मंदिर पर हमला हुआ, मकामी इंतजामिया क्या कर रही थी, यकीनी बनाया जाए कि आइंदा ऐसे वाक़यात न हों। मंदिर बहाली के अखराजात भी मुल्ज़िमान से हर सूरत वसूल करने का हुक्म। अगर कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, डीपीओ काम नहीं कर सकते तो ओहदे से फारिग कर दें। वाक़े पर पुलिस की निदामत देखकर लगता है कि पुलिस में जोशो वलवला नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के मंदिर हमला केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। कहा, मंदिर गिरा दिया, सोचें हिंदू बरादरी के दिल पर क्या गुजरी होगी। मस्जिद गिरा दी जाती तो मुसलमानों का क्या रद्द अमल होता। पुलिस नाकाम हुई। वाक़े को 3 दिन गुजर गए, एक बंदा भी पकड़ा नहीं गया। जिस किसी ने अमल भोंग शरीफ में किया है, मैं समझता हूँ वो इस्लाम तो क्या इंसानियत से भी उसका दूर पार का कोई रिश्ता नहीं। उलमाए कराम ने इसकी सख्त मजम्मत की है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इसकी सख्त मजम्मत की है और सख्त अहकामात इस पे दिए हैं। तमाम चारों सूबाई हुकूमतों के आला जिम्मेदार लोगों ने इस पे सख्त मजम्मती बयान। रहीम यार खान ने मंदिर पर हमले के खिलाफ कौमी असेंबली और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में मुतफ़िका करारदाद मंजूर। वज़ीर ममलकत अली मोहम्मद खान ने कहा, आईन पाकिस्तान अक़लियतों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है। ऐवान हिंदू कम्यूनिटी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की यकीन दहानी कराता है। पूरा मुल्क हिंदू कम्यूनिटी से हमदर्दी का इजहार करता है। मंदिर वाक़े पर सियासत न करें, वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया है। IG गिरफ्तारियां कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इंसानी हुकूक शीरी मज़ारी कहती हैं, मंदिर की तामीर समेत तज़ीनो आराइश का काम हुकूमत खुद करेगी। मुल्क में तमाम मजहबी अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। हिंदू मंदिर बेहुरमती का वाक़या काबिल मज़म्मत और अफसोसनाक है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, ऐसे वाक़यात दुनिया भर में इस्लाम और पाकिस्तान की बदनामी का बाइस बनते हैं। मुलव्वस अफराद को पकड़ने के लिए सूबाई हुकूमत की मुआवनत कर रहे हैं। पाकिस्तान में अक़लियतें महफूज हैं। झंडे में सफ़ेद रंग अक़लियतों की नुमाइंदगी करता है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, हिंदू भाइयों को नुकसान पहुंचाने वालों को सजा होनी चाहिए। वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस ने वाक़े का नोटिस लिया है। मुल्क में कोई भी फाशिस्ट आइडियोलॉजी हुक्मरानी नहीं कर सकती। डॉक्टर जब इजाजत देंगे नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आएंगे। सियासी पगड़ियां उछालने वाले पाकिस्तान की पगड़ी ना उछालें। शहबाज शरीफ कहते हैं, हुकूमती बयानात पाकिस्तान के वकार के मुनाफी हैं। महज सियासत के लिए एक फर्द को बदनाम करने का हुकूमती रवैया मुल्क की बदनामी का बाइस बन रहा है। 3 बार वज़ीर आज़म रहने वाले नवाज शरीफ की जिंदगी पर सियासत बेहिसी और गैर इंसानी रवैया है। बरतानवी हुकूमत ने नवाज शरीफ के वीजे में तौसी की दरखास्त मुस्तरद कर दी। साबिक वज़ीर आज़म के वकला ने बरतानवी इमिग्रेशन ट्रिब्यूनल में अपील दायर कर दी। मरियम औरंगजेब का कहना है कि ट्रिब्यूनल का फैसला आने तक नवाज शरीफ कानूनी तौर पर बरतानिया में मुकीम रह सकते हैं। कहा, हुकूमत मियां साहब की सेहत पर सियासत करना चाहती है। किराए के तर्जुमान सिर्फ अपनी नौकरी बचाने के लिए बयानबाजी कर रहे हैं। नवाज शरीफ एक्सपायर्ड पासपोर्ट के साथ भगौड़े बनकर बैठे हैं। बरतानिया की इमिग्रेशन ने भी झंडी दिखा दी। फर्रुख हबीब कहते हैं, नवाज शरीफ को पाकिस्तान की अदालतों ने करप्शन पर सजा दी। मुस्लिम लीग नून ने झूठ के वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किए। डॉक्टर अदनान वापस आ गए, लेकिन नवाज शरीफ वापस नहीं आए। नवाज शरीफ के पास वापसी के अलावा कोई चारा नहीं। नवाज शरीफ के वीजा मनसूखी के मामले पर फवाद चौधरी और मरियम औरंगजेब आमने सामने। फवाद चौधरी ने कहा कि नून लीग का बयानिया है कि पाकिस्तान नहीं जाएंगे। सवाल उठाया कि वो लोग जिनकी जड़ें पाकिस्तान में हैं, इस सूरत हाल पर
کیا کہیں گے؟ مریم اورنگزیب نے جواب دیا، پی ٹی آئی اور فواد چودھری کا بیانیہ ہے کہ جھوٹ بولو، عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالو، پکڑے جاؤ تو پاکستان سے بھاگ جاؤ یا بھگا دو اور دوسروں پر الزام لگا دو، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ معاون خصوصی شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ مریم اورنگزیب روئیں، پیٹیں، چیخیں ماریں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ نواز شریف پہلے پاکستان کی تمام عدالتوں سے جھوٹا اور دھوکہ باز پایا اور اب برطانیہ نے بھی اسے جھوٹا قرار دے دیا۔ بیماری کا جھوٹا بہانہ کر کے برطانیہ نہیں رہ سکتا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کا پشاور ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، یادگار شہداء پر پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی کی، قومی سلامتی کے امور، آپریشنل تیاریوں اور افغان سرحد پر باڑ لگانے پر بریفنگ دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق عمران خان نے سیکیورٹی اداروں کی کاوشوں کو سراہا۔ معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان عہدے سے مستعفی، استعفیٰ وزیر اعلیٰ پنجاب نے منظور کر لیا۔ ذرائع کے مطابق فردوس عاشق اعوان کو وفاق میں اہم ذمہ داری ملنے کا امکان۔ معاون خصوصی اون چودھری عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ اون چودھری پر ترین گروپ کے لیے لابنگ کرنے کا الزام، وزیر اعلیٰ پنجاب نے اون چودھری کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ اون چودھری کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جہانگیر ترین کو نہیں چھوڑیں گے، استعفیٰ مانگا تو دے دیں گے، راجہ ریاض کا رد عمل۔ جاری، مرتضی وہاب مشیر قانون اور ترجمان کی ذمہ داریاں بھی نبھاتے رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات، شہر کے ترقیاتی کاموں، میگا پروجیکٹس پر بریفنگ، عوامی منصوبوں کو جلد پایہ تکمیل تک پہنچانے کی ہدایت۔ محرم الحرام کے لیے سیکیورٹی پلان تیار، کراچی میں 8 سے 10 محرم الحرام تک موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی، ڈبل سواری پر پابندی کا اطلاق کراچی ڈویژن میں ہوگا۔ گورنر پنجاب سے صوبائی وزیر انرجی ڈاکٹر اختر ملک، وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم اور دیگر کی ملاقاتیں، کہتے ہیں کرپٹ عناصر کا کوئی مستقبل نہیں، شفافیت اور دیانتداری کی ہی سیاست چلے گی، کرپشن کے خاتمے اور بلا تفریق احتساب سے حکومت پیچھے نہیں ہٹے گی، ملک میں آئین و قانون کی بالادستی حکومت کی ذمہ داری ہے جو ہر صورت پوری کی جائے گی۔ ایف آئی اے سائبر کرائم کی کارروائی، سوشل میڈیا پر لڑکی کو بلیک میل کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا، ملزم خود کو حساس ادارے کا ملازم ظاہر کرتا تھا، موبائل فون اور سم میں بھی برآمد، ابتدائی تفتیش میں ملزم نے جرم کا اعتراف کر لیا۔ نون لیگ کے ایم این اے جاوید لطیف کی مشکلات میں اضافہ، پنجاب حکومت کی ضمانت منسوخی کی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر، 30 نومبر کو سماعت ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی اے کی جانب سے ٹک ٹاک پر پابندی کا معاملہ، درخواست پر سیکریٹری وزارت انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی کو نوٹس جاری، جواب طلب کر لیا گیا، پی ٹی اے کو ٹک ٹاک پر پابندی عائد کرنے پر عدالت کو مطمئن کرنے کی ہدایت، میکانزم بنانے کے لیے وفاقی حکومت سے مشاورت کا حکم۔ لاہور، شیخوپورہ، فیصل آباد، گجرانوالہ اور راولپنڈی سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں آندھی اور بارش، موسم خوشگوار، بعض علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل رہی، بعض شہروں کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، دیہات میں فصلوں کو بھی شدید نقصان۔
بھر میں جشن آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے سے منانے کی تیاریاں جاری. شہر شہر کریا کریا قومی پرچموں اور دیگر اشیاء کے سٹالز لگ گئے. گلی محلوں کو سجانے کا کام بھی جاری.